Amir Fateh and I'm making this video in regard to the falsely implicated FIR registered against me for the murder of Javed Bhatt. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से हर आने वाले दिन के साथ नहीं बल्कि अब तो हर आने वाले घंटे के साथ एक नई अपडेट हमारे सामने आ रही है। पुलिस ने अब बाकायदा फैसला किया है कि जवेद भट्ट साहब के दोनों बेटों को, हमजा और हैदर को गिरफ्तार किया जाएगा और इसके साथ शकील भट्ट साहब की गिरफ्तारी के हवाले से भी कुछ खबरें हैं। कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि उनको गिरफ्तार किया जा चुका है, जबकि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि अब गिरफ्तार उनको करना है लेकिन फैसला हो चुका है। अब ये क्या साइंस है कि जवेद भट्ट साहब के दोनों बेटों को क्यों गिरफ्तार किया जाएगा, ये अहम तरीन डेवलपमेंट है, आपके सामने रखता हूं। और इसके साथ अगर गुज़श्ता देखा जाए तो कैसर भट्ट साहब जो नामजद हैं एफआईआर में, और उसके साथ अमीर फतेह, इससे पहले कैसर भट्ट के 2-3 बयान सामने आ चुके थे। इसके अंदर उन्होंने ये कहा था कि हम पुलिस के आगे सरेंडर करने के लिए तैयार हैं, यानी उन्होंने इस केस से अपने आप को अलग करने की कोशिश की कि हम अदालतों का सामना करेंगे, हम पुलिस का सामना करेंगे, हमारा इस केस से कोई ताल्लुक नहीं है। ये कैसर भट्ट साहब का बयान था। उस बयान के बाद अब कुछ घंटे पहले अमीर फतेह का बयान सामने आया है, जबकि उन्होंने अपने बयान के अंदर एक तो इस कत्ल से ला ताल्लुकी का इजहार किया है कि हमारा इस कत्ल से कोई ताल्लुक नहीं है। दूसरा अहम पॉइंट ये है कि उन्होंने ये कहा है कि बेसिकली जो हमारे ऊपर मुकदमा डाला गया है उसकी वजह ये हो सकती है कि हम अपने भाई अमीर बहलाज का जो मुकदमा है वो ना लड़ सके, हमें उस मुकदमे से पीछे हटाने के लिए हमारे ऊपर ये मुकदमा डाला गया है। एक दे ये डेवलपमेंट। और इसके अलावा अमीर फतेह ने यह भी कहा है कि जिस वक्त ये वक़ुआ हुआ था उस वक्त मैं अपने घर पे था। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। हालांकि इससे पहले मैं अपने व्लॉग्स के अंदर, मुख्तलिफ वीडियोस के अंदर ये आपके सामने रख चुका हूं, क्योंकि जरा ये बता रहे थे कि अमीर फतेह उस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं था। लेकिन अब ये चीज सामने आई है कि अमीर फतेह उस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद था, उनका वीडियो बयान इस वक्त मौजूद है। कैसर भट्ट भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद था। अब ये दो चीज तो सामने आ गई, क्योंकि इससे पहले आपको याद होगा मैंने फयाज रामी साहब, हमारे सीनियर एडवोकेट हैं जो क्रिमिनल केसेस को देखते हैं, मैंने उनका इंटरव्यू किया था, तो उन्होंने भी यही कहा था कि अगर लोकेशन उनकी अमीर फतेह की पाकिस्तान से बाहर की आ जाती है द टाइम ऑफ अकरेंस, तो फिर जाहिर सी बात है फिर एफआईआर जो है इंतहाई मशकूक हो जाएगी। अंडरस्टूड है ना, एक ठोस शवाहिद दूसरी साइड पर आ जाएंगे तो फिर मशकूक एफआईआर हो जाएगी। बहरहाल अब ये दोनों चीज तो सामने आ चुकी हैं, लेकिन अभी तक ये फैसला नहीं किया गया कि कब इन्होंने पुलिस के सामने पेश होना है, अदालतों के सामने कब पेश होना है, क्योंकि अब बहुत से खतरात भी होते हैं। जिस तरह एहसन शाह का मर्डर हुआ, इनकाउंटर किया गया, तो इसी तरीके से हवाले से या इस हवाले से बहुत से खतरात होते हैं, जिसकी वजह से ये पुलिस के सामने सरेंडर करने से या पुलिस के सामने पेश होने से डरते हैं। पर डरने से मुराद यह है कि जैसी बात उनको एक खौफ होता है कि इस किस्म का वाक़या हमारे साथ हो सकता है। बहरहाल इसके अलावा अगली डेवलपमेंट यह है कि मरियम नवाज साहिबा को एक रिपोर्ट पेश की गई है इन दोनों के ग्रुपों के हवाले से, क्योंकि इस वक्त लाहौर के अंदर खौफ और हरास फैला हुआ है। यानी काफी अरसा पहले ये कत्ल व गारत का सिलसिला था, उसके बाद फिर अमीर बहलाज से पहले की अगर बात की जाए तो ये सिलसिला काफी हद तक थम चुका था, लेकिन अब की बार फिर ये दोनों ग्रुप जो है वो सर उठा चुके हैं। हालांकि जब तक मैंने रिसर्च किया है, अगर बहलाज टेपू जो एक ग्रुप है अगर उसकी बात की जाए तो मेरे ख्याल में कोई 40 के करीब कहा जा रहा है कि उनके बंदे मारे गए, जबकि दूसरी साइड पर भी जो भट्ट बरादरान का ग्रुप है उनके भी बहुत से बंदे मारे गए हैं। लेकिन उनका जो मेन बंदा जवेद भट्ट, जो उनका बहनोई था, जो तिथि भट्ट के कारोबारी जो उनकी यानी चीजें थी वो उनको संभालता था, और उसके साथ फिर जो वकला के साथ डीलें थी वो भी सारी जवेद भट्ट साहब करते थे। यानी मेन बंदा अब टिफी भट्ट साहब का जो मारा गया है। लेकिन अब पुलिस ने एक रिपोर्ट जमा कराई है मरियम नवाज साहिबा को। वो रिपोर्ट के चंद एक पॉइंट्स भी मैं आपके सामने रख देता हूं। उस रिपोर्ट के अंदर यह कहा गया है, एक तो शूटर ने जिस जगह के ऊपर जवेद भट्ट साहब के ऊपर हमला किया है उससे आगे वाले कैमरे और उससे पीछे वाले कैमरे बंद थे, सरकारी कैमरों की फुटेज हमें नहीं मिली। और इसके अंदर पुलिस ने यह भी कहा है कि हमें खदशा है कि ये कैमरे बंद करवाए गए हैं। इसके अंदर पुलिस ने अपनी रिपोर्ट के अंदर यह भी कहा है कि हमने जियो फेंसिंग का जो एक प्रोसेस था वो मुकम्मल कर लिया है। यानी जाए वकुआ के उस वक्त, यानी जिस वक्त यानी वकुआ हुआ उस वक्त वहां पे कौन लोग मौजूद थे, उनके मोबाइल डेटा, ये सारी चीजें कलेक्ट कर ली गई हैं। अब उनको लैब में भिजवा दिया गया है, जिन्हें जो अहम शवाहिद हैं वहां से इकट्ठे किए जाएंगे और उसके बाद भी मुल्जमान तक पहुंचा जा सकता है। और इसके साथ पुलिस ने यह भी कहा है
کہ وہ گاڑی جو جوید بٹ صاحب کی تھی اس کی گردنواح میں 5 مشکوک موٹر سائیکل سوار جو ہیں وہ بھی ان کا بھی تعین کیا جا رہا ہے کہ وہ کون لوگ تھے، اور اس کے ساتھ ایک گاڑی کو بھی ٹریس کیا گیا تھا۔ ہمارے گزشتہ ویڈیو کے اندر یہ بتایا تھا۔ یعنی پولیس اس حوالے سے اگر بات کی جائے، یعنی رپورٹ کی حد تک اگر بات کی جائے تو بھرپور کوشش کر رہی ہے تاکہ ملزمان کو ٹریس کیا جا سکے۔ لیکن آپ اندازہ کریں کہ لاہور کی ایک مین شاہراہ کے اوپر جوید بٹ صاحب کو قتل کیا جاتا ہے، اس کے باوجود نہ شوٹر کا پتہ چلتا ہے کہ کوئی جن تھے، انسان تھے، ان کے پاس موٹر سائیکل کون سا تھا، اور وہ شوٹ کرنے کے بعد کس سائٹ پر گئے، کہاں پہ گئے، کسی جگہ کی ابھی تک کوئی مستند فوٹیج بھی سامنے نہیں آئی۔ نہ سرکاری کیمروں کی فوٹیج سامنے آئی ہے اور نہ ہی کسی لوکل کیمرے کی فوٹیج ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ بہرحال یعنی پولیس اپنے حد تک کی کوشش کر رہی ہے اگر رپورٹ کی حد تک بات کیا جائے، باقی بہتر جو نیت ہے وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ اگلی چیز جو انتہائی اہم ہے، جو شروع میں آپ کے سامنے رکھنی تھی، وہ یہ تھی کہ اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ جوید بٹ صاحب کے دونوں بیٹوں یعنی حمزہ اور حیدر کو گرفتار کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ شکیل بٹ صاحب کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے کچھ ذرائع، جبکہ کچھ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں گرفتار کیا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ لاہور کے اندر خوف ہراس ہے، گینگ وار دوبارہ سے سر اٹھا چکی ہے، تو اب اس چیز کو ختم کرنے کے لیے یا تھوڑا سا اس کو نیچے لانے کے لیے فیصلہ کیا گیا ہے کہ دونوں گروپوں کے 10 افراد کو 3 MPO کے تحت گرفتار کیا جائے گا، اور اس کے ذریعے بعد 3 مہینے تک، جہاں تک میرے ذرائع نے مجھے بتایا ہے، 3 مہینے تک پھر ان کو اندر رکھا جائے گا تاکہ یہ معاملہ تھم سکے، اور اس کے بعد پھر اگلا پروسیس جو ہے وہ دیکھا جائے گا۔ اب ڈی سی صاحب کو باقاعدہ طور پر یہ درخواست دی جا چکی ہے، اب ڈی سی صاحب کے آرڈر آنے کا انتظار ہے۔ اور اس کے بعد اگر بات کی جائے یعنی اس گروپ کی، تیفی اور گوگی بٹ کے گروپ کی، تو ان میں سے تیفی کو گرفتار کیا جائے گا، گوگی بٹ صاحب کو گرفتار کیا جائے گا، جو کہ میرے خیال میں انتہائی ناممکن ہے، اور اس کے بعد پھر جوید بٹ صاحب ایک اور بندہ ہے اس کو گرفتار کیا جائے گا، اور جوید بٹ صاحب کے دونوں بیٹوں کو حمزہ اور حیدر کو بھی گرفتار کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی ہیں، یعنی 10 افراد کو اس گروپ میں سے گرفتار کیا جائے گا۔ اور اسی طرح جبکہ دوسرے گروپ کی بات کی جائے، جو امیر بہلاج والا گروپ ہے، اس میں امیر فتح جو ان کے بھائی ہیں اور امیر موصف جو ان کے بھائی ہیں، ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ کیسر بٹ صاحب کو گرفتار کیا جائے گا جو ان کے انتہائی قریبی دوست ہیں۔ اسرار بٹ صاحب کو گرفتار کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ پھر اسرار بٹ صاحب کے 3 بیٹے ہیں، ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ یعنی دونوں سائٹ کے اوپر 10 افراد کو گرفتار کرنے کے بعد یہ معاملہ، اس معاملے کو نیچے لانے کی حکومت کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ شکیل بٹ صاحب کا نام جو ہے وہ اسی سلسلے کے اندر آ رہا ہے کہ شکیل بٹ صاحب کا بھی تعلق ایک مخصوص گروپ سے ہے، ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ اور گرفتار کرنے کا یہ سلسلہ ہے کہ پہلے ان کو معطل کیا گیا، اور معطل کرنے کے بعد پھر ان کو 3 MPO کے تحت گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ ایک دوسرا یہ ہے کہ جس طرح آپ کو یاد ہوگا عابد باکسر کو 155C کے تحت گرفتار کیا گیا تھا، اسی طرح اس شکیل بٹ صاحب کو بھی 155C کے تحت گرفتار کیا جا چکا ہے۔ بہرحال ابھی تک شکیل بٹ صاحب کی گرفتاری کے مستند خبر میرے تک نہیں پہنچی، لیکن کچھ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ یعنی اپنی تحویل میں لے رکھا ہے۔ اب یعنی وقت آنے کے اوپر جب ایک پروسیس مکمل ہو جائے گا تو اس کے بعد پھر یہ اناؤنس جو ہے وہ کر دیا جائے گا۔ بہرحال اس حوالے سے مزید جو ڈیولپمنٹ میرے تک پہنچتی ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔